बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों के जहनों में एक सवाल होता है कि आया जुमे वाले दिन वालिदैन की कब्र पर जाना चाहिए या नहीं, और वालिदैन के फौत हो जाने के बाद वालिदैन के लिए ऐसा क्या अमल किया जाए ताकि उनके वालिदैन को भी इसका सवाब पहुंचे और उनके दिल को भी तस्कीन हो सके। आज की वीडियो में हम आपको अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में इन सवालात के जवाबात तफसील से बताएंगे। वीडियो निहायत आम है, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, याद रहे कि इंसान का जिंदगी के अंदर वालिदैन के साथ चाहे जैसा भी सुलूक हो, लेकिन जब वो फौत हो जाते हैं तो इंसान को इस नेमत उज़्मा की कदर आती है और उनके फौत हो जाने के बाद हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो अपने मरहूम वालिदैन के लिए कोई ऐसी नेकी करें जो उनके लिए राहत का सबब बन जाए। इस सिलसिले में वो अपनी बिसात के मुताबिक हर उस काम को करने की कोशिश करते हैं जो उसे बताया जाए। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं उस सवाल के बारे में कि आया जुमे के दिन वालिदैन की कब्र पर जाना चाहिए या नहीं। तो इस हवाले से ये रिवायत मुलाहिजा फरमा लीजिए। रिवायत यह है कि जो शख्स अपने वालिदैन या उनमें से एक की कब्र पर हर जुमे के दिन जियारत को हाजिर हो, अल्लाह ताला उसके गुनाह बख्श देगा और उसे माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव करने वाला लिखा जाएगा। एक दूसरी रिवायत में इस तरह से है कि जिस शख्स ने जुमे को अपने वालिदैन में से दोनों या किसी एक की कब्र की जियारत की तो उसकी बख्शिश कर दी जाती है और उसका नाम नेकुकारों में लिख दिया जाता है। इन रिवायात से मालूम होता है कि हमें अपने मरहूम वालिदैन की कब्र पर जाकर उनके लिए दुआ करनी चाहिए और जुमे के दिन उनकी कब्र पर जाने का एहतमाम करना चाहिए। जहां तक बात है वालिदैन के लिए उनके मरने के बाद क्या अमाल करते रहना चाहिए, तो याद रहे कि अहादीस में ऐसे कई अमाल बताए गए हैं जिनको करने से अपने मरहूम वालिदैन की अरवाह को सुकून पहुंचाया जा सकता है। आइए देखते हैं कि इस हवाले से हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दर्स दिया है। एक रिवायत में यह हदीस इस तरह से नकल की गई है। अबू अस्यद साइदी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे, बनु सलमा में से एक शख्स आए। उन्होंने दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मेरे माँ बाप के मुझ पर कुछ ऐसे हुकूक भी हैं जो उनके मरने के बाद मुझे अदा करने चाहिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, उनके लिए खैर और रहमत की दुआ करते रहना, उनके वास्ते अल्लाह से मगफिरत और बख्शिश मांगना, उनका अगर कोई अहद मुआहदा किसी से हो तो उसको पूरा करना, उनके ताल्लुक से जो रिश्ते हों उनका लिहाज रखना और उनका हक अदा करना और उनके दोस्तों का इकराम और एहतराम करना। बरिवायत सुनन नबी दाऊद, सुनन नबी माजा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई ये चाहे कि कब्र में अपने माँ बाप को आराम पहुंचाए और खिदमत करे तो बाप के इंतकाल के बाद उसके भाइयों के साथ अच्छा बर्ताव रखे जो रखना चाहिए। एक दूसरी रिवायत में हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाप की खिदमत और हुस्न सलूक की एक आला किस्म ये है कि उनके इंतकाल के बाद उनके दोस्तों के साथ इकराम और एहतराम का ताल्लुक रखा जाए और बाप की दोस्ती और मोहब्बत का हक अदा किया जाए। बरिवायत सही मुस्लिम। इसी तरह से एक दूसरी रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू असद रजी अल्लाह ताला अन्हु के सवाल के जवाब में फरमाया, अगर तुम अपने वालिदैन के मरने के बाद उनके लिए कुछ करना चाहते हो तो उनके लिए रहमत की दुआ करो। बेहतरीन दुआ वो है जो कुरान पाक बयान करता है, जिसके अल्फाज हैं रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। इसके अलावा उनके लिए बख्शिश की दुआ करो। हर वक्त अपने वालिदैन के लिए अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए, ए अल्लाह मेरे वालिदैन की बशरी लग़ज़िशों को मुआफ कर दे। अल्लाह ताला मुआफ करने पर कादिर है और जो वादे उन्होंने अपनी जिंदगी में किसी से किए थे उन्हें पूरा किया जाए। वादे भी बंदों का कर्ज है, अगर वादा पूरा ना किया जाए तो अल्लाह ताला भी मुआफ नहीं करता। लिहाजा अगर औलाद को पता चल जाए कि हमारे वालिदैन में से किसी एक ने या दोनों ने किसी से कोई वादा किया है तो उसे पूरा किया जाए। इससे वालिदैन को राहत होगी और रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करें। अपने वालिदैन के रिश्तेदारों के साथ नाराजगी का इजहार ना करें और इस ताल्लुक को कायम रखें जिसे वालिदैन ने कायम रखा था। इस ताल्लुक की बिना पर वालिदैन की कब्रों में राहत होगी और अपने वालिदैन के दोस्तों और माँ की सहेलियों की इज्जत करें। ये वो काम है जिन पर अमल पैरा होकर इंसान अपने वालिदैन के लिए मरने के बाद भी भलाई का सबब बनता है।
پیارے دوستوں، ہمیں قرآن و حدیث سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہم اپنے والدین کے ساتھ نرمی اور حسن سلوک کا معاملہ کریں، اور جب وہ فوت ہو جائیں تو ان کے لیے دعاؤں کا اہتمام کریں۔ قرآن پاک میں خود اللہ تعالیٰ والدین کے لیے دعا کرنے کی تعلیم ارشاد فرماتے ہیں۔ چنانچہ ارشاد خداوندی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا ہے، یعنی اے میرے پروردگار، تو میرے والدین پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں رحمت و شفقت کے ساتھ میری پرورش کی ہے۔ دوسری جگہ اسی طرح سے ارشاد ہے، رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یعنی اے میرے پروردگار، روز حساب تو میرے والدین کی اور تمام ایمان والوں کی بخشش فرما۔ ہمیں چاہیے کہ ہر نماز کے بعد والدین کے لیے دعا کرنے کو اپنا معمول بنا لیں، اور یہ دو آسان سی دعائیں جن کی تعلیم خود اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں دی ہیں ان کو یاد کریں، اور ان کے ذریعے سے اپنے رب سے اپنے والدین کے لیے دعا کا اہتمام کریں۔ اس سے ہمارے والدین کی ارواح کو راحت تو ضرور پہنچے گی، لیکن اس کے ساتھ دعا کرنے والے کے لیے بھی فضیلت بتائی گئی ہے، جس کے بارے میں حضرت سفیان بن عیینہ رحمہ اللہ نے اسی طرح سے فرمایا، جس نے 5 وقت کی نماز کی ادائیگی کا اہتمام کیا تو گویا اس نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور جس نے 5 نمازوں کے بعد والدین کے لیے دعائے خیر کی تو گویا اس نے والدین کا شکر ادا کیا۔ پیارے دوستو، روایات سے یہ معلوم ہوا کہ اولاد کی دعا سے والدین کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ حضرت عمر بن میمون رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی ملاقات کے لیے گئے تو وہاں عرش کے سائے تلے ایک شخص کو دیکھا، اور اس کی حالت اتنی اچھی تھی کہ خود موسیٰ علیہ السلام کو اس آدمی پر رشک آیا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اس آدمی کے بارے میں پوچھا، اے اللہ، تیرا یہ بندہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ شخص 3 کام کرتا تھا۔ نمبر 1، جو چیزیں میں نے اپنے فضل و کرم سے لوگوں کو نعمتیں عطا کی ہیں ان پر حسد نہیں کرتا تھا۔ نمبر 2، والدین کی نافرمانی نہیں کرتا تھا، اور نمبر 3، چغل خوری نہیں کرتا تھا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے والدین کی زندگی میں ان کی قدر کرنے اور ان کے فوت ہو جانے کے بعد بھی ان کے لیے دعا کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ والدین کی قبر پر جا کر انسان کو کیا عمل کرنا چاہیے؟ تو یاد رہے، اس بارے میں یہ تاکید ملتی ہے کہ قبور پر سورہ یاسین کی تلاوت کی جائے اور اس کا ثواب اپنے مردوں کو ایصال کر دیا جائے۔ یاد رہے کہ سورہ یاسین کی بڑی فضیلت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کی پیدائش سے 1000 پہلے سورہ طٰہٰ اور سورہ یاسین کو پڑھا، یعنی ان کی قرآت کو ظاہر کیا اور ان کی تلاوت کے ثواب کو بیان کیا۔ جب فرشتوں نے قرآن سنا تو کہا، خوشخبری ہے اس امت کے لیے جس پر یہ قرآن یا طٰہٰ و یاسین نازل ہوگا، اور خوش قسمت ہیں وہ سینے جو اس کو محفوظ یعنی حفظ کریں گے، اور خوش قسمت ہیں وہ زبانیں جو زبانی یا دیکھ کر اس کی تلاوت کریں گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں پسند کرتا ہوں کہ سورہ یاسین میری امت کے ہر انسان کے دل میں ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔